एक बूढ़ी औरत के 5 जवान बेटे थे। इसके पांचों बेटों की शक्लें एक दूसरे से ऐसी मिलती थी कि कोई भी इन्हें पहचान नहीं सकता था और इन तमाम भाइयों के पास अलग अलग खूबियां थीं। सबसे बड़ा भाई अपने मुंह में पूरा दरिया का पानी भर सकता था। दूसरे भाई की गर्दन फुलाद जैसी थी। तीसरा भाई अपनी टांगें जितनी लंबी करनी चाहे कर सकता था और चौथे भाई को आग नहीं जला सकती थी और पांचवा भाई बगैर सांस लिए कई घंटों तक जिंदा रह सकता था। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं UMD यूट्यूब चैनल। आज की ये वीडियो सीरीज़ का हिस्सा है जिसमें हम आपको हर संडे नाइट को एक ज़बरदस्त कहानी सुनाते हैं। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे रिक्वेस्ट है कि इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑन कर लें। तो चलो शुरू करते हैं आज की कहानी। पुराने वक्तों की बात है कि समुंदर के एक किनारे एक गांव था जिसमें एक बूढ़ी औरत अपने 5 जवान बेटों के साथ रहा करती थी। इसके पांचों बेटों की शक्लें एक जैसी थीं। उनकी शक्लें आपस में इतनी मिलती जुलती थीं कि इनकी माँ भी इनको पहचान नहीं सकती थी और कुदरत ने इन पांचों को मुख्तलिफ खूबियों से नवाज रखा था। सबसे बड़ा भाई अपने मुंह में पूरे दरिया का पानी भर सकता था। दूसरे भाई की गर्दन फौलाद जैसी थी। तीसरा भाई अपनी टांगें जितनी लंबी करना चाहे कर सकता था। चौथा भाई आग की बेपनाह गर्मी को बर्दाश्त कर सकता था और पांचवें भाई में सलाहियत थी कि वो सांस लिए बगैर कई घंटों तक जिंदा रह सकता था। बड़ा भाई अकेला दरिया के किनारे जाता और बेशुमार मछलियां पकड़कर घर लाता। मछलियां फरोख्त करके दूसरा सामान ले आता। इस तरह सारा खानदान का वही पेट पाला करता था। ये सारे भाई अपनी ये खूबियाँ किसी को नहीं बताते थे ताकि लोग इन्हें अजीब ना समझें। सारे गांव के लोग बड़े भाई की बहुत तारीफ़ करते कि वो इनके बच्चों को भी वो तरीका बता दे जिससे वो इतनी ज़्यादा मछलियाँ पकड़ लेता है। वो हमेशा इन्हें यह राज बताने से इनकार कर देता। एक दिन गाँव वालों की ज़िद के आगे इसे हथियार डालना पड़े। इसने गाँव के कई लड़कों को साथ लिया और दरिया की तरफ चल दिया ताकि वो इन्हें ढेर सारी मछलियाँ पकड़ने का तरीका समझाए। जब वो सब दरिया के किनारे पहुँचे तो बड़े भाई ने दरिया का पानी अपने मुंह में भर लिया। सिर्फ इतना पानी दरिया में बाकी रह गया कि मछलियां तैरकर दूर ना जा सकें। फिर इसने लड़कों को इशारा करते हुए बताया कि वो जितनी चाहे मछलियां पकड़ लें। लड़के भागे दरिया में उतर गए। लड़कों को दरिया की तह में बहुत खूबसूरत रंगों वाले गूंगे भी दिखाई दिए। वहाँ बहुत से खूबसूरत सिपियाँ और कीमती पत्थर पड़े हुए मिले। वो मछलियों की बजाय इन्हें इकट्ठा करने लगे। इन्होंने पत्थरों से अपनी झोलियां भर लीं। जब कुछ देर हो गई तो बड़ा भाई पानी को मुंह में भरे हुए थक गया और इसने उन लड़कों को इशारा किया कि वो जल्दी से दरिया के किनारे पर वापस आ जाएं। लेकिन वो तो दरिया के इस खजाने को जमा करने में इतने मसरूफ़ थे कि उन्होंने बड़े भाई के इशारों की तरफ कोई तवज्जो नहीं दी और दरिया में आगे से आगे बढ़ते रहे। बड़ा भाई तंग आ गया, ज़ोर ज़ोर से हाथ हिलाने लगा, लेकिन फिर भी गांव के लड़कों ने जानबूझकर इसकी तरफ ना देखा। आखिर जब बड़े भाई को महसूस हुआ कि वो अब दरिया का पानी मुंह में नहीं संभाल सकता तो इसने अपना सारा पानी वापस दरिया में उंडेल दिया। गांव के सारे लड़के अपनी लालच की वजह से दरिया में डूब गए। जब बड़ा भाई घर वापस पहुंचा और इन लड़कों के माँ बाप ने इनसे पूछा कि इनके बच्चों ने कितनी मछलियां पकड़ी हैं और वो कब घर आएंगे, तो बड़ा भाई बहुत अफसोस से इन पड़ोसियों को सारा वाकया सुनाने लगा और इन्हें यकीन दिलाने की कोशिश करने लगा कि इस अफसोसनाक वाकये में इसका कोई कसूर नहीं है। इसने सबको बताया कि किस तरह इसने लड़कों की मिन्नत की कि वो वापस आ जाएं, लेकिन उन्होंने इसका कहना नहीं माना। इसे मजबूरन पानी दरिया में दोबारा डालना पड़ा। वैसे ही वो इतना पानी कहीं और नहीं फेंक सकता था, लेकिन गांव वाले बहुत गुस्से में थे। उन्होंने इसकी बात पर यकीन नहीं किया और गांव वालों ने इसे पकड़ा और घसीटते हुए गांव के सरदार के पास ले गए। सरदार को सारी बात बताई तो इसने फैसला करते हुए बड़े भाई से कहा कि तुम अपनी जिम्मेदारी पर लड़कों को साथ ले गए थे तो ये तुम्हारी ही जिम्मेदारी है कि इन्हें वापस भी लाते, इसलिए सज़ा के तौर पर कल तुम्हारी गर्दन काटी जाएगी। ये सुनकर बड़ा भाई उस सरदार से दरख्वास्त करने लगा कि मैं मरने से पहले एक दफ़ा अपनी बूढ़ी माँ से मिलना चाहता हूँ। तो इस सरदार ने इसे इजाज़त दे दी। बड़ा भाई घर आया और सारा मामला भाइयों को सुनाया। इसके छोटे भाई जिसकी गर्दन फौलाद जैसी थी, इसने कहा कि तुम अपनी जगह मुझे जाने दो, किसी को नहीं पता चलेगा कि तुम्हारी जगह मैं हूँ, क्योंकि हमारी शक्लें इतनी मिलती जुलती हैं कि हमारी माँ भी हमें ना पहचान पाए और किसी भी सूरत वो मेरी गर्दन नहीं काट सकेंगे। अगले दिन छोटा भाई उस सरदार की अदालत में गया और कहने लगा, जनाब शुक्रिया,
آپ نے مجھے میری ماں سے ملنے کی اجازت دی، بس اب مرنے کے لیے تیار ہوں۔ پھر چھوٹا بھائی اس لکڑی کے ٹکڑے کے پاس بیٹھ گیا اور اپنی گردن اس لکڑی کے ٹکڑے پر رکھ دی۔ تب جلاد نے اپنی تیز دھار تلوار سے اس کی گردن پر وار کیا، لیکن تلوار ٹوٹ گئی اور اس لڑکے کی گردن پر ذرہ برابر بھی اثر نہیں ہوا۔ یہ دیکھ کر جلاد نے فوراً ایک اور تلوار منگوائی جو زیادہ تیز تھی، پھر ایک اور تلوار، لیکن ہر دفعہ وہی ہوا جو پہلے ہو چکا تھا، کوئی بھی تیز دھار تلوار اس کی فولادی گردن کو نہ کاٹ سکی۔ جلاد جھنجھلا گیا اور واپس اسے سردار کے پاس لے گیا اور کہنے لگا، محترم، اس کی گردن کاٹنا ناممکن ہے کیونکہ اس کی گردن فولاد کی طرح مضبوط ہے۔ اس کے بعد سردار نے ایک نیا حکم سنایا کہ کل اس شخص کو سمندر میں پھینک دیا جائے۔ جب یہ فیصلہ اس چھوٹے بھائی نے سنا تو اس نے کہا، جناب، میں آج ماں کو الوداع کر آیا تھا، لیکن کیونکہ مجھے کل سمندر میں ڈبویا جائے گا تو مجھے دوبارہ ماں کو ملنے کی اجازت دی جائے۔ سردار نے پھر اسے اجازت دے دی۔ بھائی گھر واپس آیا اور انہوں نے دوبارہ مشورہ کیا کہ یہ سن کر وہ بھائی جو اپنی مرضی سے اپنی ٹانگیں لمبی کر سکتا تھا، اس نے کہا، صبح میں جاؤں گا۔ لہٰذا اگلے دن تیسرا بھائی عدالت پہنچا، کسی کو بھائیوں کی تبدیلی کا علم نہ ہو سکا۔ سردار کے حکم پر کچھ لوگ اسے کشتی میں بٹھا کر سمندر کے درمیان لے گئے اور اسے سمندر میں پھینک دیا، لیکن ڈوبنے کی بجائے تیسرا بھائی نے اپنی ٹانگیں اتنی لمبی کر لیں کہ وہ سمندر کی تہہ کو چھونے لگی۔ اب اس کا سر پانی سے باہر تھا۔ جب ان لوگوں نے اسے دیکھا تو اسے دوبارہ سمندر سے نکال کر کشتی میں بٹھایا اور مزید گہرے سمندر میں لے گئے اور وہاں جا کر اسے پھر پھینک دیا، لیکن اس کی ٹانگیں سمندر کی گہرائی جتنی لمبی ہوتی گئیں اور اسے وہ ڈوب نہیں سکتا تھا۔ اسے ایک دفعہ پھر سردار کے سامنے پیش کیا گیا۔ اس دفعہ سردار نے حکم دیا کہ اسے ابلتے ہوئے تیل میں پھینک دیا جائے۔ ایک بڑی دیگ میں تیل ڈال کر اسے گرم کیا جانے لگا تو اس نے ایک مرتبہ پھر سردار سے پوچھا کہ وہ اپنی ماں کو مل سکتا ہے اور اسے بتا سکتا ہے کہ وہ ابھی زندہ ہے۔ سردار مان گیا۔ جب اس کے بھائیوں نے سردار کا یہ فیصلہ سنا تو چوتھا بھائی، جسے آگ نقصان نہیں پہنچا سکتی تھی، اس نے کہا کہ وہ سزا کے لیے تیار ہے۔ پھر جب تیل کڑکنے لگا تو چوتھے بھائی کو تیل میں پھینک دیا گیا۔ وہ اس بڑی دیگ میں یوں تیرنے لگا جیسے کسی ٹھنڈے پانی کی جھیل میں ہو۔ وہ کہنے لگا، آگ اور تیز کرو، یہ تیل تو گرم ہی نہیں ہوا۔ جب جلاد کو یقین ہو گیا کہ آگ اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی تو وہ اسے دوبارہ سردار کے پاس لے گیا۔ سردار نے سارا معاملہ سنا اور سارے گاؤں کی پنچایت بلا لی کہ اب کیا کیا جائے۔ تب سب نے فیصلہ کیا کہ اس مجرم کو مارنے کا ایک ہی طریقہ بچا ہے کہ اسے زمین میں زندہ گاڑ دیا جائے۔ گاؤں سے باہر ایک جگہ پر بڑا گڑھا کھودا گیا اور ایک دفعہ پھر قیدی کو ماں سے ملنے کی اجازت دے دی گئی تو اس بھائی کی جگہ پانچویں بھائی نے لے لی جو سانس لیے بغیر زندہ رہ سکتا تھا۔ پھر زمین میں پانچویں بھائی کو گاڑ دیا گیا، مگر اسے کوئی فرق نہیں پڑا کیونکہ وہ سانس لیے بغیر زندہ رہ سکتا تھا۔ جب رات کو سارے مطمئن ہو کر اپنے گھر واپس چلے گئے کہ انصاف ہو چکا ہے، اب یہ مر چکا ہے، تو چاروں بھائیوں نے اسے گڑھے سے نکال لیا۔ پھر سب بھائی اپنی ماں کے ساتھ ہنسی خوشی زندگی بسر کرنے لگے۔ تو یہ تھی ہمارے کی کہانی۔ امید کرتے ہیں آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں کسی اگلی اچھی سی کہانی کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔